Assalamu alaikum, pyare Pakistan. This is your host Mahnur Qureshi and you are listening to the Heartbeat of Pakistan FM 100. आप सुन रहे हैं FM 100 रहबर रेडियो फॉर रिलीफ. आपने FM 100 के प्लेटफॉर्म से रेडियो फॉर रिलीफ जो कि फ्लड रिलीफ ट्रांसमिशन है, स्पेशल ट्रांसमिशन है, उसको सुना भी. पहले भी हम आपको कनेक्ट करते रहे हमारे रिलीफ वर्कर्स के साथ, हमारे रहबर के साथ, और आज भी हम आपको कनेक्ट करेंगे एक रहबर के साथ. पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में जो रिलीफ एक्टिविटीज हो रही हैं सैलाब के बाद, हम आपको उसके हवाले से लेटेस्ट अपडेट देते हैं. तमाम अपडेट्स आपको मिलती हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता कि कभी आप अपडेट मिस कर दें. अगर आप कभी अपडेट मिस भी कर दें तो हम आपके लिए हमारे सोशल मीडिया पर ये स्मॉल चंक्स होते हैं इन प्रोग्राम्स के, तो आप वो सुन सकते हैं. जी, हमें ज्वाइन किया है मिस्टर साबिर खान यूसुफजई ने, जो कि रीजनल प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर हैं सिंध फ्लड इमरजेंसी रिस्पांस के संगी डेवलपमेंट फाउंडेशन से इनका ताल्लुक है. अस्सलाम वालेकुम साबिर साहब. वालेकुम अस्सलाम. साबिर साहब, मैं सबसे पहले आपसे ये जानूंगी कि आप किस जगह पे रिलीफ एक्टिविटी के हवाले से काम कर रहे हैं. सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया मैं FM 100 का कि जो ने मुझे मौका दिया कि मैं जो फ्लड इफेक्टेड लोग हैं उनके बारे में बता सकूं और एक अपील कर सकूं. इस वक्त जो है हम बेसिकली हमारा जो रिस्पांस है वो तो सिंध में 5 से 6 अजला के अंदर है जो करंटली हमने शुरू किया है. लेकिन अभी जो करंटली मैं जो मौजूद हूँ जिस पे हम काम कर रहे हैं, अभी मैं शिकारपुर की तालुका है, तहसील जो है वो खानपुर है, और उसमें पीर बख्श शुजरा यूनियन काउंसिल भी और गाँव में. आज मैं यहाँ पे खड़ा हूँ और यहाँ पे बेसिक बुनियादी आने का मकसद था कि यहाँ पे चूंकि ये एरिया जब हमने UN के साथ असेसमेंट की थी और फिर हमारी बाद में जो हमारी टीमें यहाँ पे आई थी उन्होंने जब असेसमेंट की थी तो यहाँ पे 70% जो ये एरिया ये जो है वो फ्लड की वजह से मुतासर हुआ है. बल्कि अभी भी जो है पानी खड़ा है और हम यहाँ पे आज हम आए बेसिकली इन लोगों को जो ट्रांजिशनरी शेल्टर है, जो टेंट वो दे रहे हैं. खवातीन को हमने फोकस किया है और उसमें जो माजूर अफराद हैं उनको हम ज्यादा फोकस कर रहे हैं और फिर बाद में सीनियर सिटीजन और वल्नरेबिलिटी क्राइटेरिया को सामने रखते हुए. सही. अच्छा, जब हम एक्टिविटी के हवाले से बात करते हैं, रिलीफ एक्टिविटी के हवाले से, तो आपको क्या लग रहा है कि आप सैलाब को गुजरे भी कुछ टाइम हो गया है, कुछ हफ्ते गुजर चुके हैं, लेकिन स्टिल वाटर बॉर्न डिजीजेस भी हैं और भी चैलेंजेस हैं. क्या क्या वो चैलेंजेस हैं जो कि अभी भी फेस करने पड़ रहे हैं? जी, बहुत शुक्रिया. अच्छा, इसमें 2-3 चीजें हैं. इसको मैं अक्सर जो देखता हूँ वो जब मैं जगह बैठा था तो मैं जो बात करता हूँ कि ये जो मुख्तलिफ इफेक्ट्स हैं वो एक दूसरे के साथ जुड़े होते हैं. हम हेल्थ को, एजुकेशन को या उनकी जो लाइवलीहुड है या जो उनका रहन इनको अलग नहीं कर सकते. ये एक का दूसरे के ऊपर जो है वो असर होता है. मैं आपको मिसाल देता हूँ. जमीनों में पानी खड़ा है, ठीक है. अब जमीनों में जो पानी खड़ा है उसकी वजह से क्या होता है कि जो जिसकी जमीनें हैं वो मुतासर होगी. अब उसको उसकी जो न्यूट्रिशन है, उसकी फैमिली की न्यूट्रिशन है वो मुतासर होगी और वो किस तरफ चले गए, वो हेल्थ की हैजर्ड की तरफ चले गए, यानी उनको हेल्थ के मसाइल शुरू हो गए, ठीक है. तो उसका उनको अब अगर वहाँ पे कैश असिस्टेंस दी जाए ताकि वो अपनी खुराक रखे तो उससे उनके सेहत के मसले भी काफी हद तक, यानी कि जो नशोनुमा है उनके बच्चों की है या उनकी फैमिली की है, खासकर जो लैक्टेटिंग वेमेन्स है, खवातीन है जो माँ बच्चों को दूध पिलाती हैं या ऐसे हमला खवातीन है, तो उनके लिए खुराक की कमी का बहुत बड़ा असर होगा जो आने बच्चा पैदा होगा उस हवाले से भी. और उसके साथ साथ जो ज़ाहिर बात है वो जो पानी खड़ा है उससे मुख्तलिफ बीमारियां, क्योंकि पानी भी कंटेमिनेट हो गया जो वहाँ पे पंप्स थे, और उसके अलावा जो पानी खड़ा है वहाँ पे जगहों में उसकी वजह से भी वाटर बॉर्न डिजीज मुख्तलिफ है, मलेरिया है और सारी चीजें हैं. और उसका फिर डायरेक्ट इफेक्ट जो है ना, जो क्योंकि में एजुकेशन सेक्टर भी मुतासर हुआ है और RS जो हमारे हेल्थ सेंटर्स हैं वो भी मुतासर हुए हैं. उनकी जो कैपेसिटी है वो भी कम हो गई है और गवर्नमेंट के पास ठीक है वसाइल हैं, लेकिन हम उनको भी जरूरत है कि उनके साथ हेल्प की जाए. तो उस सिलसिले में जो है हम उसको भी देख रहे हैं. संगी डेवलपमेंट फाउंडेशन ने असेसमेंट की है जो रूरल हेल्थ सेंटर्स हैं तालुका के अंदर, तहसील के अंदर, और वहाँ पे हमने अब जो DG हेल्थ हैं, बाकी जो डिस्ट्रिक्ट के अंदर डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर होते हैं उनके साथ मीटिंग करके तो ये इनके देखा कि उनकी नीड्स क्या है. तो हमने वहाँ पे अभी मेडिसिन भी दे रहे हैं शुरू. अभी इंशाल्लाह हमने उनकी असेसमेंट और सारी चीजें कर ली, अभी मेडिसिन देना स्टार्ट कर दी है. और उसके अलावा जो है हमने एजुकेशन के साथ मिलके कुछ एरियाज के अंदर, शिकारपुर में 2 एरियाज हैं जो जहाँ पे चक का एरिया है, अब्दुर्रहमान चाचड़ का इलाका है, और उसके अलावा मियाँ जो गोट का इलाका है, वहाँ पे हमने टेम्पररी लर्निंग सेंटर्स बनाए हैं बच्चों के लिए. बड़े अच्छे खूबसूरत सेंटर्स हैं. मैंने कुछ तस्वीरें अगर आप कहेंगे तो हम शेयर भी कर सकते हैं. और उसके अलावा जो है हमने खैरपुर जो है, क्योंकि खैरपुर भी जो है बहुत ज्यादा मुतासर हुआ है, तो हमने जो स्टार्ट की फिर खैरपुर में सर हमने TLCs टेम्पररी लर्निंग सेंटर्स वहाँ पे अतामुल खान हामी कोट डिजी की तहसील है, वहाँ पे हमने ये स्कूल स्टैब्लिश शुरू कर दिया वहाँ से. और साथ इसी तरीके से सेम जो है वो पैटर्न हम हेल्थ के हवाले से वहाँ पे भी कर रहे हैं. और साथ में जो ये शेल्टर वाला है ये हम विद द सपोर्ट ऑफ अलाइड पाकिस्तान, IOM और UK8 उनके तावन से इसके ऊपर भी हम काम कर रहे हैं. सही. अच्छा, फ्यूचर प्लानिंग्स क्या है रिलीफ एक्टिविटीज के हवाले से? जी, फ्यूचर में ये कि हमने असेसमेंट की है और हमें जो चीजें अभी फील्ड से भी मिल रही हैं, चूंकि ज्यादा हम जा रहे हैं, जैसे स्कूल में
میں ہم بچوں کے لیے گئے تو بچوں کو جو سامان ہم نے دیا وہ کم تھا, ہم کہتے ہیں اس کو مزید بڑھائیں. انہیں بچوں کے پیرنٹس سے ہم ملاقاتیں کی تو وہ غریب لوگ ہیں, ان کو کیش اسسٹنس چاہیے, ٹھیک ہے نا, وہ ہم اس کو سوچ رہے ہیں اس حوالے سے. جو میں کہتا ہوں جو ایکٹیویٹی ضرورت ہے, اب اس کو بیسیکلی ایریا میپنگ کی ضرورت ہے کہ وہ بیٹھیں اور اس میں, کیونکہ کافی ایریا میں جیسے پانی کھڑا ہے, جیسے میں یہاں پیر بخش شجرا میں تو یہاں سے پانی اتر گیا لیکن زمینوں کے اندر پانی ہے. اس طرح خیرپور میں جو ہے, مجھے اس کا جگہ ایگزیکٹ نام بول گئے, کنگری تحصیل ہے, اس کے اندر ہے, میرے ایک دوست ہیں وہ وہاں پہ ہم گئے ہوئے تھے کل, تو انہوں نے میرے ساتھ ویڈیو بھی شیئر کی ہے کہ وہاں پہ ابھی بھی انہوں نے تجویز دی کہ وہاں پہ سولر پینل لگا کے نا, موٹر لگا کے پانی, کیونکہ وہاں پہ کوئی 200 گھر ہیں, وہاں پہ ابھی بھی مطلب کہ وہ کچی آبادی, اس میں پانی کھڑا ہے اور وہ لوگ بہت سردیاں آ رہی ہیں تو بڑے مسائل ہیں سوال سے. تو ضروری ہے کہ پانی کو نکالا جائے. اس کے علاوہ جو واش کے حوالے سے, کہ جو گھروں کے اندر پانی چلا گیا تھا وہ ابھی بھی گھر سارے گندے ہیں بہت. ابھی میں جہاں پہ کھڑا ہوں یقین کریں, ہم نے اپنے والنٹیئرس کو لگا کہ ساری ایریا کو واش کی ڈیبریز پڑی ہوئی ہے, سارا کچھ ان کو سامان وہ والا چاہیے کہ ڈیبریز ریموول ہو سکے اس حوالے سے. پھر یہاں پہ کیونکہ کسان جو وہ غریب ہے, 70% علاقہ جیسے یہاں پہ میں کھڑا ہوں پیر بخش شجرا میں, تو متاثر ہے. تو اگر یہاں پہ ضرور ان کو دیا جائے کہ وہ ایسی کچھ اماؤنٹ کیش کہ وہ ٹریکٹر سے اپنی زمینوں کو تھوڑا سا جہاں پہ زمینیں ٹھیک ہے حل کر سکے, 2-3 مرتبہ اس کو نا تیار کر سکیں فصل کے لیے, اور ساتھ میں ان کو سیڈ اور فرٹیلائزر جو ہے, کیونکہ میں نے سنا ہے کہ گورنمنٹ نے بھی اعلان کیا کہ فری آف کاسٹ ہوگا, لیکن اس میں کوئی ایمرجنسی بیس پہ چاہیے کیونکہ ٹائم گزر رہا ہے نا, کیونکہ پھر جو کاسٹ کا ٹائم گزر جائے گا تو اس کے پاس تو پھر ان کے لیے مشکل ہوگا کہ ان چیزوں کو کریں. تو ڈفرنٹ انٹروینشنز ہیں, اور میرا خیال ہے کہ کوآرڈینیشن از اے ویری اسٹرانگ, اور جو کہ ایک ہمارا میں لگا ہے کہ ویک کمپوننٹ ہے کہ کوآرڈینیشن نہیں ہے امنگ دا ڈفرنٹ اسٹیک ہولڈرز. اس میں اگر ڈسٹرکٹ لیول کے اوپر اچھی کوآرڈینیشن ہو, چیزوں کو دیکھا جائے, اور ویکلی میٹنگ ہو اس حوالے سے جتنے بھی ادارے کام کر رہے ہیں, اور اس میں سپورٹو ہو. ضروری نہیں ہے کہ مثال کے طور پر سنگی ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن کام کر رہے ہیں تو وہاں کی لوکل تنظیم بھی اس کو آ کے ہیلپ کرے, کیونکہ اس طرح ایک ہیلپنگ ہینڈ کی چیزوں کے حوالے سے چیزوں کی ضرورت ہے. گورنمنٹ کی طرف سے بھی فیسیلیٹیشن کی ضرورت ہے, باقی طریقہ کار جو ہے ادارے ہیں ان کی طرف سے بھی ضرورت ہے کہ اسکالی کا کردار ادا کریں, کوئی ہاٹ لائن کے نمبر کے حوالے سے بھی ضرورت ہے. تو یہ خاص کر جو ایک اور چیز جو بڑی امپورٹنٹ ہے جو میں بھول جاؤں گا, تو پروٹیکشن کے حوالے سے جو ایشوز ہیں جو کہ ہمارے کیمپس ہیں, تو وہاں پہ دیکھا جائے تو کوئی پروٹیکشن نہیں ہے. مطلب خطرات ہیں کہ ہراسمنٹ کے حوالے سے, جو جنڈر بیس وائلنس کے حوالے سے, یہ ساری چیزیں, چائلڈ ابیوز کے حوالے سے, کیونکہ وہ اس میں ایسی کوئی بھی وہ نہیں ہے. اور یہ ابھی پچھلے دنوں کچھ UN کے جو لوگ بھی ہیں انہوں نے بھی ساری چیزیں دیکھی, جو ہم نے پرسنلی بھی وزٹس کیے کیمپس. تو یہ اس کے لیے مزید ضرورت ہے کہ اچھا اس کے لیے کوئی چیز مطلب کوئی پراپر سیل بنا ہے کسی بھی علاقے میں جو آپ کی نالج میں ہو کہ آپ یہاں پہ رپورٹ کر سکتے ہیں, کیونکہ اب دیکھا جائے انفارچونیٹلی پرائمری نیڈس پوری نہیں ہو رہی, اور ہم اس چیز کو اپنی پروٹیکشن کو پرائمری نیڈ انفارچونیٹلی کنسیڈر نہیں کرتے. یہ بہت ایک انفارچونیٹ سی سچویشن ہے. سو اس کے حوالے سے اس کو رپورٹ کہاں کیا جا سکتا ہے؟ مطلب ایک تو پراپر پروسیجر ہوتا ہے, بٹ اف somebody is not having proper food or shelter, so they are very much vulnerable, خاص طور پہ خواتین اور بچے. سو how can they report such things؟ اور یہ جو وائلنس ہے یہ اور لوگوں کی طرف سے کیا جا رہا ہے یا ریلیف ورکرز کی طرف سے؟ It's something really harsh question, but I really want to know کہ یہ کیا ریلیف ورکرز کی, کیونکہ ورکرز بھی تو sometimes یہ ہوتا ہے نا کہ ایک جگہ پہ they are having more power than others and they are distributing food and people are dependent on them. Exactly, you are absolutely right. اور there are much chances, بالکل ایسی بات ہے, ہوتی ہے, ہو سکتی بھی ہے, لیکن ابھی کچھ ایسے نوٹس میں چیزیں رپورٹ نہیں ہوئی اور ایک میکینزم نہیں ہے. کل بھی ہماری پرسوں میری اس سے میٹنگ ہوئی تھی ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن سے, WHO کے کولیگ ہمارے آئے تھے ہمارے پاس, اسی سلسلے میں ہم نے ڈسکشن کی تھی کہ یہ ڈائر نیڈ, اور اس کے اوپر جو ہے ہمیں ایک ریفرل میکینزم اور ان چیزوں کے اوپر غور کرنا چاہیے, اور فوراً جو ہے وہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے ساتھ مل کے ہمیں ایک ایسا نمبر اس کی تشہیر کرنی ضروری ہے کہ وہ مختلف کیمپس کے اندر اور جو ہماری کمیونٹیز ہیں وہاں پہ یہ سیشنز کروائے جائیں, بتایا جائے کہ اینٹی ہراسمنٹ کے حوالے سے, اور یہ جہاں پہ کوئی جنڈر بیس وائلنس ہوتا ہے تو ایک نمبر وہاں پہ خصوصاً جو کیمپس ہیں, میں کہتا ہوں وہاں پہ یہ بینرز ہوں, اس کے اوپر جو ہے وہ لوکل لینگویج کے اندر یہ نمبر لکھے ہونے چاہیے, اور اس کے اوپر باقاعدہ اس پورے کیمپ میں جو لوگ رہ رہے ہیں یا کہیں پہ اگر ہوسٹ کمیونٹیز ہیں تو وہاں پہ باقاعدہ جو ہے یہ ان کو ایک مرتبہ سیشن دیا جائے کہ یہ اگر ایسے ایسے کچھ ہوتا ہے تو پھر اس میں یہ نمبر ہے اور یہ لوگ ہیں اور یہ ان سے رابطہ کیا جا سکتا. تو یہ میری تجویز ہے کہ اس کے اوپر فوراً جو ہے وہ ہونا چاہیے, اور سنگی نے اس کے اوپر جو ہے ابھی ایک انیشیٹو لیا, اور آج ہماری ایک میٹنگ ہوئی ہے, اس میں ہم اپنی ٹیم سے یہ چیزیں جو ہے انشاءاللہ انشور کروا رہے ہیں کہ اگر, کیونکہ لیکن مسئلہ یہ کہ یہ نمبر ایسا ہو ریفر کہ جو گورنمنٹ کی طرف سے ہو, تو میرا خیال ہے اس میں چیزیں کو آگے لے کے جانے میں آسانی ہوگی, کیونکہ اگر سنگی اپنا ایک نمبر دے دیتا ہم اس کو پھر ہمارے لیے مسئلہ چیلنج بھی ہوگا. تو اگر کمیٹی بن جائے نا ڈسٹرکٹ لیول پہ اینٹی ہراسمنٹ کمیٹی کے حوالے سے, تو بڑی ضروری ہوگی کہ وہ ڈسٹرکٹ لیول کے اوپر جو ہے وہ اس کو دیکھ سکے گی, اور اس کو چیزیں رپورٹ ہوں گی, واٹس ایپ گروپ میں وہ چیزیں بھی آ سکتی ہیں, تو اس کے اوپر پولیس کا نمائندہ ہو, کیونکہ KP کے اندر ہم نے ایسے کیا اور وہاں پہ ہم نے
एंटी वर्क प्लेस हैरेसमेंट कमेटीज डिस्ट्रिक्ट लेवल पे बनवाई. एंड दैट्स रियली इंपॉर्टेंट कि एक ऑर्गेनाइजेशन तो एटलीस्ट इसको पॉइंट आउट कर रही है ना. सो इसी तरह से ये दिए से दिया चलेगा और रोशनी होगी होपफुली, बिकॉज इट्स अ वेरी टफ टाइम फॉर द फ्लड अफेक्टेड एंड फॉर अदर पीपल एज वेल. और ऐसी सिचुएशन में भी अगर somebody is taking benefit, that's really bad, because ये तो किसी तरह से भी justified नहीं है, लेकिन ये एक बहुत बड़ा जुल्म भी है. थैंक यू सो मच साबिर खान साहब. एट द एंड अपनी जो लोकल जुबान है उसमें कोई पैगाम देना चाहेंगे हमारे लिसनर्स के लिए? बिल्कुल, मैं खुसूसन जो मेरी आवाज सुन रहे हैं, मैं उनको पश्तो में कहना चाहूंगा कि जमा रुणो खेंदो जमा मशरानो कशरानो जमा तस्त अपिल्ले जो दा टाइम पर सिंध के मौजूदे मा और द सिंध आगे इलाके ममगा पखपल स्तरगो बाने करते वगा टोले तबाशी विदी और दलते के ډیر زیات غربت ته په هر حواله سره غربت ته. زما تاسو ته خواسته چې څنګه ډیولپمنٹ فاونډیشن هم کار کوي او دغه نور ادارې هم دي. تاسو په خپل هم چې راتلې شي ضلع انتظامیه سره ملاقات کول شي او د خلکو چې کوم دې مدد وکړي هر طریقې سره چې کول شي. تاسو راشي په خپل لاس باندې بس د حکومت په تواسط سره او د خلکو امداد وکړي ځکه دا خلک دا ټیم ډیر مجبور دي د تاسو ضرورت ډیر تاسو ډیر مننه. थैंक यू सो मच मिस्टर साबिर खान यूसुफजई साहब, आपके कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया. बहुत शुक्रिया. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच जी. अल्लाह हाफिज. हमारे साथ हमारे रहबर मिस्टर साबिर खान यूसुफजई मौजूद थे, जो कि रीजनल प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर हैं सिंध फ्लड इमरजेंसी रिस्पांस के संगी डेवलपमेंट फाउंडेशन के साथ एसोसिएटेड है और उन्होंने हमें बताया कि आप बेसिकली क्या क्या नीड्स एंड रिक्वायरमेंट्स और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ों को पिन पॉइंट किया. हम आपको FM 100 रहबर के थ्रू मजीद जो डिफरेंट इलाके हैं उनकी सिचुएशन के हवाले से भी बताएंगे और आपको अपने रिलीफ वर्कर्स के साथ अपने रहबर्स के साथ जो है कनेक्ट करते रहेंगे. सुनते रहें FM 100.